गोलकुंडे के वीरान इलाके में शाही नवादरात महकमे आसार खदीमा की गफलत का शिकार तारीखी फतेह रहबर तोप पर रूबी न्यूज की खुसूसी रिपोर्ट। हैदराबाद और गोलकुंडा की मुश्तरका तारीख 700 ता 800 साल कदीम है। यहाँ के तारीखी वर्षा का अहाता अगर किया जाए तो ऐसी नवादरात व आसार का एक अजीम शान व बीज बहा खजाना मौजूद है जो कि ताहाल अवाम की नजरों से ओझल है। नाजरीन को हम ये याद दिलाते चलें कि चेयरमैन रूबी चैनल व एडिटर इन चीफ रूबी न्यूज जनाब शरीफ अब्दुल रहीम यमनी की हैदराबाद दक्कन से जज्बाती वाबस्तगी के बास रूबी चैनल ने हमेशा ही से न्यूज के जरिए कई एक दास्तानें भी पेश की हैं और नाजरीन ने रूबी न्यूज पर दिखाई जाने वाली उन खुसूसी रिपोर्ट्स को काफी हद तक पसंद भी किया है। चुनाचे इसी रिवायत को बरकरार रखते हुए आज हम गोलकुंडा के वीरान इलाके में मौजूद फतेह रहबर तोप के बारे में तफसीलात पेश कर रहे हैं जो कि शहंशाह औरंगजेब की बेमिसाल यादगार है। पेश है इस सिलसिले में रूबी न्यूज के नुमाइंदे अब्दुल अजीम खां और सीनियर क्राइम रिपोर्टर मोहम्मद अख्तर की खुसूसी व तफसीली रिपोर्ट। हैदराबाद दक्कन की तारीख किला गोलकुंडे के जिक्र के बगैर अधूरी समझी जाती है क्योंकि इस किले को हिंदुस्तान का सबसे मजबूत तरीन किला तस्वर किया जाता है और इस किले को देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि फन तामीर का शाहकार ये किला फौजी तर्ज तामीर की बेहतरीन मिसाल है। लंगर हाउस इलाके से गुजरकर किले गोलकुंडे तक जाने वाले इस रास्ते और इस दरवाजे को फतेह दरवाजा कहा जाता है। इस दरवाजे से गुजरकर जब हम किले गोलकुंडे के बाबुल दाखिले पर पहुंचे और किले गोलकुंडे के बोर्ड पर जब हमारी नजर पड़ी तो ये देखकर अफसोस हुआ कि तेलुगु, हिंदी और अंग्रेजी में तो किले गोलकुंडे का नाम मौजूद है मगर रियासत की दूसरी सरकारी जबान होने के बावजूद यहाँ बोर्ड पर उर्दू में नाम मौजूद नहीं। नाज़रीन को हम ये बताते चले कि इस तारीखी किले को देखने के लिए तकरीबन 5 ता 6 हजार सयाह रोजाना यहाँ आते हैं। इसके अलावा सरकारी और गरमाई तातीलात में रोजाना तकरीबन 10 ता 12 हजार लोग इस किले का मुशाहिदा करते हैं। शहरियान हैदराबाद ने कई बार इस तारीखी किले का मुशाहिदा किया होगा मगर आज हम नाज़रीन को गोलकुंडा के वीरान इलाके में मौजूद इस तोप के बारे में मालूमात पेश कर रहे हैं जिसे फतेह रहबर तोप कहा जाता है और जो शहंशाह औरंगजेब की बेमिसाल यादगार है। फतेह रहबर तोप किले गोलकुंडा के इलाके 18 सीढ़ी में वाक़ पेटला बुर्ज पर रखी गई है। बंजारी दरवाजा रोड से 18 सीढ़ी इलाके में जाने के बाद यहाँ पर एक मस्जिद भी है जो मस्जिद खुतूबशाही 18 सीढ़ी के नाम से मशहूर है। ये अजीमुशान फतेह रहबर तोप जमीन की सतह से काफी बुलंदी पर मौजूद है और इस तोप तक पहुंचने के लिए मस्जिद के रूबरू एक कांटों भरे तंग रास्ते से गुजरना पड़ेगा।
فتح رہبر توپ کو دیکھنے اور اس توپ کی تصویر کشی کے لیے ہم کانٹوں بھرے راستے اور سنگین غفلت اور لاپرواہی کے باعث انتہائی مخدوش حالت میں موجود سیڑھیوں پر چڑھتے ہوئے بلندی کو طے کرنے لگے۔ ہماری جستجو اور شوق نے ہمیں کسی طرح اس بلند و بالا مقام پر پہنچا ہی دیا، اور جیسے ہی اس لاجواب توپ پر ہماری نظر پڑی تو ہم بس اسے دیکھتے ہی رہ گئے۔ فتح رہبر نامی اس توپ کو دیکھ کر یہ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ اتنی بھاری بھرکم توپ کی تیاری اور اتنے بلند و بالا مقام پر اس توپ کو منتقل کرنا آخر کس طرح ممکن ہے۔ قلعہ گولکنڈے کے سنسان علاقے میں موجود یہ فتح رہبر توپ مغلیہ دور کی نشانی ہے۔ کہتے ہیں کہ مغل شہنشاہ عالمگیر نے اس توپ کو 1668 عیسوی میں خصوصی طور پر دلی سے منگوایا تھا، اور اس دور میں یہ توپ 1.5 کلومیٹر تک وار کر سکتی تھی۔ اس توپ کے ساتھ ایسی شاندار و غیر معمولی طاقتور 17 توپیں منگوائی گئی تھی، مگر قلعہ گولکنڈے کی فیصلہ کن لڑائی میں اس توپ نے تاریخ ساز کردار ادا کیا تھا، اور اس توپ کی بدولت فوج کو ملی فتح کے بعد شہنشاہ عالمگیر نے اس تاریخی توپ کو فتح رہبر توپ کے نام سے موسوم کیا۔ اس نادر اور لاجواب توپ کی لمبائی تقریباً 20 فٹ ہے، اور اس توپ پر جگہ جگہ عربی اور فارسی زبانوں میں تحریر کندہ کی گئی۔ اس بے مثال توپ کے دہانے پر خوبصورت بیل بوٹیوں کے نقش و نگار بے انتہا عمدگی و نفاست سے کندہ کیے گئے ہیں۔ ایسی توپوں کی تیاری میں جملہ 5 دھاتیں سونا، چاندی، تانبا، پیتل اور لوہا استعمال کیا جاتا تھا، اور پھر ان 5 دھاتوں کو سانچے میں ڈھال کر توپ کو ڈھالا جاتا تھا، اور اس نوعیت کی تاریخی توپوں کو 5 دھاتی توپ یا 5 رسی توپ بھی کہا جاتا ہے۔ اس فتح رہبر توپ پر 1082 عیسوی کی تاریخ بھی کندہ ہے، جس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ یہ تقریباً 350 سال قدیم توپ ہے، اور فی الحال یہ فتح رہبر توپ محکمہ آثار قدیمہ کی زیر نگرانی ہے۔ اس لاجواب اور تاریخی توپ کے بعد جب ہم نے اطراف کا جائزہ لیا تو اس بلندی سے شہر کا نظارہ دیکھنے لائق ہے۔ ہندوستان بھر میں اپنے فن تعمیر کے لیے مشہور حیدرآباد کے تاریخی گنبدان قطب شاہی، جنہیں عام طور پر 7 گنبد کہا جاتا ہے، اس بلندی سے کافی خوبصورت نظر آ رہے تھے۔ فتح رہبر توپ کے اس مقام سے ایک جانب گنبدان قطب شاہی تو دوسری طرف انسانی بستیوں کا نظارہ کافی دلکش دکھائی دیتا ہے۔ ان قدرتی مناظر سے لطف اندوز ہو کر جب ہم نے قلعہ گولکنڈے کے اس ویران مقام کا تفصیلی جائزہ لیا تو افسوس ہوا کہ تاریخی حیثیت رکھنے کے باوجود اس مقام کا کوئی پرسان حال نہیں۔ متعلقہ محکمے کی لاپرواہی کے باعث اس علاقے میں جگہ جگہ کانٹے دار جھاڑیاں اگائی ہیں، اور قلعے کی فصیلیں کمزور اور مخدوش ہو چکی ہیں۔ ہزاروں سیاحوں کی آمد کے بعد آمدنی کا ذریعہ ہوتے ہوئے بھی متعلقہ محکمہ اس جانب کوئی توجہ نہیں دیتا۔ تاریخی فتح رہبر توپ پر محکمے کی جانب سے عدم توجہ کے باعث یہ علاقہ ایک کھنڈر میں تبدیل ہو چکا ہے، اور اس تاریخی توپ کے نقش و نگار کو کچھ نقصان بھی پہنچایا گیا۔ 5 دھاتی اس توپ کو اوزاروں کی مدد سے کاٹا بھی گیا ہے تاکہ اس توپ سے سونا چاندی کو نکالا جا سکے۔ اس کے علاوہ کچھ منچلے عاشقوں نے تاریخی چیزوں کی اہمیت کو سمجھے بغیر اس فتح رہبر توپ پر اپنے اپنے نام بھی درج کیے ہیں۔ اس تاریخی توپ کی تصویر کشی کے بعد جب ہم واپس ہونے لگے تب مسجد 18 سیڑھی کے روبرو کچھ مقامی بزرگوں نے قلعہ گولکنڈے کے اس ویران علاقے اور متعلقہ محکمے کی مجرمانہ غفلت کے بارے میں افسوس کا اظہار کیا۔ توپ جیسی ویسی تو ہے، توپ برابر توپ دیکھنے کے لیے آتے ہیں لوگ باہر سے، دیکھتے ہیں، لیکن کوئی نگرانی نہیں ہے صاحب، کسی قسم کا ڈپارٹمنٹ کا کوئی نگرانی نہیں۔ تاریخی عمارت ہے، تاریخی عمارت کا کوئی تحفظ کرنے والا نہیں۔
बैठ मार रहे हैं, किराया पैसा वसूल कर रहे हैं, जैसे तो खिला देखने का 10 रुपए 20 रुपए ले रहे हैं, लेकिन जो है ना कोई निगरानी पैसा लगा रहे नहीं, झाड़ा उठ रहे हैं, झाड़ों से पसीना गिर जा रहे हैं। पहुंचे हम लोग। अब ये तोप की जो है फतेह रहबर तोप यहाँ के किले की नाक है, वो ये तोप किले की नाक है, मगर इसकी कोई हिफाजत करने वाला नहीं। आर्कोलॉजिकल वाले हैं मगर कोई आके पलट के नहीं देखता। वीरान जगह पड़ी हुई है। पहले मुकरमजा रहने के टाइम पे हम लोगों को ड्यूटी लगाए थे वहाँ पे निगरानी के लिए, तो रात में 2 आदमी दिन में 2 आदमी अच्छा निगरानी करते थे। अब तो कोई देखने वाले ही नहीं है, तो उसको पलट के झाड़ा उड़ जा रहे, सीढ़ियाँ टूट जा रहे, कोई देखने वाले ही नहीं है। आर्कोलॉजिकल वाले आते हैं यहाँ से आगे पलट के चले जाते, ऊपर जाके देखते ही नहीं कोई उसको। इससे पहले वो पीछे का कान काट दिए थे, पकड़ के पुलिस में दिए थे हमारे भाई लोग गाँव में। बहरहाल रूबी चैनल के जरिए हम अपने नाजरीन से इतना ही कहेंगे कि वो किले गोलकुंडे के इस वीरान इलाके में मौजूद इस तोप का जरूर मुशाहिदा करें और ख़ास तौर पर बच्चों को तारीख के उन अजीम कारनामों से वाकिफ करवाएं ताकि बच्चों की मालूमात में कुछ और इजाफा हो।